किसी ने मुझे मैसेज किया कि आज आपने ब्लू क्यों पहना है। मैंने कहा परफेक्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ मंडे, बिकॉज मंडे ब्लूज सबको हो रहे होते हैं। एक तकलीफ़ है जी वापस एक वीकेंड से निकल के दोबारा अपनी बिज़ी मसरूफ़ और बहुत सारी कमिटमेंट्स वाली लाइफ में आने की। एंड आई डोंट नो, ये जो वेदर चेंज हो रहा है, साल ऑलमोस्ट अपने एंड के करीब जा रहा है, अक्टूबर ख़त्म होने वाला है, नवंबर दिसंबर के बाद यू विल बी स्टेपिंग इनटू 2025। अ लॉट ऑफ पीपल आर एक्चुअली नॉट फीलिंग वेरी होपफुल। उनको लगता है कि ये साल वो तो नहीं था जिसका हमने इरादा किया था। आई एम श्योर कि इस साल आपकी ज़िंदगी में बहुत बेहतरीन चीज़ें भी हुई हैं, एंड वन शुड ऑलवेज़ हैव एन एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड। यानी मुझे अगर मैं पलट कर देखती हूँ, दिस हैज़ बिन अ मोन्यूमेंटल ईयर फॉर मी। अ लॉट ऑफ थिंग्स आई थॉट विल नेवर बी पॉसिबल हैव हैपेंड। इस साल मैंने अपना पहला हज किया। इसके अलावा काम से रिलेटेड अगर बात की जाए तो आपके हमारे साथ को तकरीबन 6 साल का अरसा मुकम्मल हुआ। लेकिन देयर हैज़ बिन पेन एज़ वेल, देयर हैज़ बिन हर्ट एज़ वेल। बहुत सारी ऐसी अनएक्सपेक्टेड और बहुत अमेजिंग चीज़ें नहीं भी हुई हैं, ऐसी चीज़ें जिसने रिफ़्लेक्ट करने का, हम्बल होने का मौका दिया, थिंग्स दैट डिडंट गो एज़ पर प्लान। और ये हम सब की ज़िंदगियों में ज़रूरी होता है। अगर इसको फ़िलोसोफाइज़ किया जाए तो बड़े बड़े दाना कहते हैं कि इनका होना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि आप अच्छी चीज़ों को फिर अप्रिशिएट कर सकें। जब वो चीज़ें आपको मिलती हैं जिसके लिए आप जुस्तजू करते हैं, तोगदो करते हैं, तो आपको ये वक्त याद आए। मैंने आपको पहले भी कहा था, मुझे बड़ी अच्छी बात लगी जावेद अख्तर साहब की, जब उन्होंने अपने ऊपर बनने वाली एक डॉक्यूमेंट्री में कहा कि जब बहुत ज़्यादा मुश्किल दिन होता था तो मैं कभी ये नहीं सोचता था कि मुझे इस दिन गिव अप कर देना चाहिए। मैं हमेशा सोचता था कि जब भी मेरी ज़िंदगी के ऊपर कोई किताब लिखी जाएगी या कोई फिल्म बनेगी तो आज की दिन का जिक्र उसमें ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि इस दिन ने मुझे बिल्कुल तोड़ दिया है। लेकिन ये दिन भी गुजर जाएगा और एक इससे बेहतर दिन आएगा, इस उम्मीद के साथ हम आगे बढ़ते हैं। पेन हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखता है, ख़ास तौर पे पेनफुल एंडिंग्स, जब चीज़ें आपके मुताबिक ना चलें, कुछ चैप्टर्स को आपको बंद करना पड़े। लोगों ने कहा ना कि आपके पास ये हमेशा ये सलाहियत होनी चाहिए कि किस वक्त आपने किताब को बंद करना है, किस लम्हे आपने वर्क को पलटना है, कौन सा नया चैप्टर अब आपकी ज़िंदगी में शुरू होने वाला है। याद रखिए, जब हम गम मना रहे होते हैं, किसी चीज़ की तकलीफ़ में होते हैं कि वो चीज़ ख़त्म हो गई है, सो दिस इज़ ऑल्सो द मार्किंग ऑफ अ न्यू बिगिनिंग। एवरी एंडिंग इज़ अ न्यू बिगिनिंग। सो लेट्स टॉक अबाउट द पेन। किसी भी एंडिंग के बाद जिस तकलीफ़ से आप गुज़रते हैं, उस वक्त उसको प्रोसेस कैसे करें, उस वक्त अपने थॉट्स को पॉजिटिव कैसे रखें। एक लम्हे के लिए ये महसूस करना कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, सब कुछ अंधेरा है, कुछ बेहतर नहीं हो सकता, ये बिल्कुल नेचुरल है। लेकिन आप इस तकलीफ़ से अपने आप को कैसे निकालें, इस एनर्जी को मस्बत तरीके से कैसे यूटिलाइज़ करें, आइए ज़रा इस पे बात करते हैं। फ़र्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी, कराची स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जवेरिया नासिर। आप एक कॉर्पोरेट ट्रेनर हैं। थैंक यू जवेरिया फॉर बीइंग हियर। एंड वी ऑल्सो हैव विद अस अफरा अरशद, जो कि एक माहिर नफ्सियात हैं। थैंक यू अफरा फॉर योर प्रेजेंस एज वेल। सबसे पहले अगर अफरा आपसे शुरुआत करूँ, जब भी कोई हम बुरी ख़बर सुनते हैं तो जैसे कहा जाता है कि 4 स्टेजेस ऑफ एक्सेप्टेंस, आप पहले उसको डिनाई करते हैं, उसको फ़ाइट करते हैं, उसको नेगोशिएट करते हैं, और फाइनली आपके अंदर ये हौसला पैदा होता है कि आप उस बुरी ख़बर को एब्ज़ॉर्ब कर सकें। कुछ लोग ये चीज़ें बड़ी तेज़ी से प्रोसेस कर पाते हैं। उन लोगों में और बाकी लोगों में फ़र्क क्या होता है? Assalamu alaikum. Thank you so much, Miss Sidra, for having me here today. आज का टॉपिक आपने बहुत ही इंटरेस्टिंग रखा है। पेनफुल चेंजेस जो जिंदगी में हर एक ही आते हैं, हर एक की लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। ऐसा कोई भी शख्स नहीं होगा जो कहेगा कि मेरी लाइफ में कभी भी कोई इस तरह का पेनफुल मोमेंट नहीं आया। जी। दरअसल जो आपने सवाल ये किया कि कुछ लोग क्यों इसको डिफरेंटली अप्रोच करते हैं, दरअसल ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि जो भी पेनफुल चेंजेस हमारी लाइफ में आ रहे हैं वो दरअसल हमारी ग्रोथ के लिए आ रहे हैं। जब भी हम किसी भी मुश्किलात का सामना करते हैं तो दरअसल वो जो मुश्किल चेंजेस हमारी लाइफ में आ रही हैं वो हमें मेंटली और इमोशनली बहुत स्ट्रांग बनाती हैं। बिल्कुल। वो चेंजेस हमें उस चीज़ के लिए प्रिपेयर करती है कि आगे लाइफ में कोई और मुश्किल कोई चीज़ आएगी तो हम उसको बड़ी डिफरेंटली परसीव करेंगे, क्योंकि जो पिछला बुरा एक्सपीरियंस हमारा गुजरा है उससे हमने सीखा है। वो पेनफुल चेंजेस उन्होंने हमारे लिए ऐसे नए रास्ते खोले हैं जो शायद हमें पहले कभी नज़र नहीं आ रहे थे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, यही सवाल अगर जवेरिया आपके पास लेके आऊँ, माय क्वेश्चन वाज कि सम पीपल सीम टू हैव नर्व्स ऑफ स्टील, कि बहुत बड़ी बात हो जाती है, बहुत तकलीफ़ से वो गुज़रते हैं, लेकिन उनका हौसला बुलंद होता है, वो बड़ी जल्दी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच की तरफ चले जाते हैं, उस बात को एक्सेप्ट कर कर सॉल्यूशंस की तरफ ढूंढते हैं या अपने आप को संभाल लेते हैं, जबकि कुछ लोग बिल्कुल बिखर जाते हैं। तो इन दोनों लोगों में आप क्या फ़र्क देखती हैं?
Again, I would like to say that this is a brilliant topic that we selected for today. شکریہ. اور ان لوگوں میں جو فرق ہوتا ہے وہ بیسکلی ایک انفینٹ مائنڈ سیٹ کا ہوتا ہے. دیٹس سم تھنگ دیٹ آئی ہیو آبزروڈ کہ کچھ لوگوں کے بہت لمیٹنگ بلیفس ہوتے ہیں. وہ جب اس طرح کی سچویشنس سے گزرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ بس اب دنیا ختم ہو گئی ہے. اس میں وہ اپرچونیٹیز نہیں ڈھونڈتے ہیں, اس میں بس وہ اٹس اے روڈ بلاک فار دیم. ویئر ایز وہ لوگ جو اس سے گزرتے ہیں, اس سے آگے بڑھتے ہیں, اس میں اپرچونیٹیز ڈھونڈتے ہیں, اس میں گروتھ ڈھونڈتے ہیں, دے ہیو اے انفینٹ مائنڈ سیٹ. وہ ہمیشہ ایک گروتھ کی طرف جانا چاہتے ہیں. وہ اس چیلنج کو اپنے آپ کو بالکل ڈیبلیٹنگ نہیں کرنے دیتے. دے وانٹ ٹو گرو فرام اٹ. So they don't let it debilitate them. You're absolutely right. لیکن ساتھ ساتھ شاید کہیں نہ کہیں وہ یہ احساس بھی رکھتے ہیں کہ میں نے جو چیز میرے کنٹرول میں تھی, میں نے اس پرابلم کو سالو کرنے کی حد الامکان کوشش کی, لیکن اب چیزیں میرے بس سے باہر ہیں اور مجھے اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. مجھے یہ بتائیے, اینڈ دس کویسچن آئی وانٹ ٹو ٹیک ٹو افرا. کئی لوگ اگر آپ نوٹس کریں کہ ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ چیز ختم ہو گئی ہے, ایک تعلق, ایک رشتہ ختم ہو گیا ہے, یا ایک اپرچونٹی ختم ہو گئی. مثال کے طور پہ آپ نے بہت چاو کے ساتھ کوئی بزنس شروع کیا تھا, آپ اس پہ محنت کرتے رہے 3 مہینے 6 مہینے سال بھر, لیکن آپ کو ریزلٹس نہیں مل رہے ہیں. آپ کا پروڈکٹ, آپ کا بزنس آئیڈیا ترقی کی طرف, سکسیس کی طرف نہیں جا رہا, لیکن وہ پھر بھی کوشش کرتے رہتے ہیں, اور لوگ ان کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ بے وقوفی ہے, یو ہیو ٹو جسٹ ایکسیپٹ دیٹ دس از ناٹ ورکنگ اینڈ ڈو سم تھنگ ایلس. ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گی جو پینفل اینڈنگ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے؟ دراصل ان لوگوں کو سیلف اویئرنیس ہی نہیں ہوتی. دے آر ناٹ اویئر آف دیئر اون اسٹرینگس, دیئر اون اسکلس, اور ان کو لگتا ہے کہ جس چیز پہ ہم نے اب ایفرٹ ڈال دی ہے اب ہم اسی پہ ہی رہیں گے. دے ڈو ناٹ ٹرسٹ دیئر اون سیلف. اف دے اسٹارٹ اے نیو بزنس دے ہیو اے فیئر آف فیلنگ, سو دے بلیو کہ اب جو چیز ہم نے اسٹارٹ کر دی ہے لیٹس اسٹک ٹو دس ون. بالکل صحیح. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں کہ یہی بات اگر میں تعلقات پہ لے آؤں, کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ پیپل ہو آر ناٹ گیٹنگ along, ٹیمز جو آپس میں اپنا رشتہ نہیں بنا پا رہی ہوتی ہیں, یا فار ایگزامپل ہسبینڈ اینڈ وائف جو آپس میں پیسفلی نہیں رہ پا رہے ہوتے, خوشی ہنسی کے ساتھ نہیں رہ پا رہے ہوتے, وہ بھی اوائڈ کرتے ہیں. دے کیپ ٹرائنگ اینڈ یوزلی تو کپلس تھیراپی میں یا لوگوں میں ان کو کہا بھی جاتا ہے کہ کوشش کریں, اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں, اگلے کو سمجھنے کی کوشش کریں. لیکن اگر ایک تعلق میں واقعی آپ سمجھ رہی ہیں کہ کوئی بہتری کی گنجائش نہیں ہے افرا, تو آپ کا مشورہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے, ہر چیز کو ختم کرنا آسان ہوتا ہے, لیکن اس چیز کو مینٹین کر کے رکھنا, اس چیز کو بہتری کی طرف لے کے آنا مشکل ہوتا ہے. صحیح. یہاں پہ میں کبھی بھی کسی کو یہ مشورہ نہیں دیتی کہ اگر آپ کا کوئی بزنس نہیں چل رہا, اگر آپ کا کوئی ریلیشن نہیں چل رہا, تو اس کو ختم کرنے کی طرف آتے ہیں. صحیح. اگر آپ کے اندر گنجائش ہے اس کو کسی نئے طریقے سے اپنانے کے لیے, نئے طریقے سے اس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے, تو میں ہمیشہ انکریج کرتی ہوں ٹو اسٹارٹ اگین, ہیو اے فریش اسٹارٹ with a different mindset. ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے اگر وہ چینج نہیں ہوگا تو ہمارے بیہیویئرس میں, ہمارے ایکسپیکٹیشنس میں کبھی بھی چینج نہیں آئے گا. ایبسلیوٹلی. اچھا جی, پینفل اینڈنگس کی بہت ساری اقسام ہیں. کئی دفعہ آپ دیکھیں کہ چھوٹے بچوں کو اگر ان کے والدین کی نوکری کی وجہ سے شہر بدلنا پڑتا ہے, اسکول بدلنا پڑتا ہے, کالج بدلنا پڑتا ہے, یا پھر ایک محلے کو چھوڑ کے دوسرے میں جانا پڑتا ہے, دوز آر آلسو پینفل اینڈنگس. یعنی بچے کے ذہن کے لیے ان کو ایکسیپٹ کرنا, پروسیس کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. یا سملرلی اگر آپ کے کوئی بہت کلوز بیسٹ فرینڈز ہیں, وہ ملک چھوڑ کر کہیں چلے گئے ہیں, یا وہ شہر چھوڑ کر کہیں چلے گئے, آپ وہیں ہیں, تب بھی یہ آپ کے لیے ایک پینفل اینڈنگ ہو سکتی ہے. اس پہ بھی ہم بات کریں گے, لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو, السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سر؟ الحمدللہ, شکر ہے میرے مالک کا. ٹاپک تو ماشاءاللہ آپ روزانہ اچھا ہوتا ہے, آج تو ماشاءاللہ بہت ونڈرفل ہے. شکریہ. دوسری بات تو میں سب سے پہلے آپ کو, ٹی وی چینل والوں کو, پوری عوام کو مبارکباد دوں گا جو ان کا انتھک محنت کی ہے, سب پاکستان کے سیاستدانوں نے بھی اور میڈیا نے بھی. خاص طور پہ تو آپ میں کہتا ہوں کہ آج چینل والے اتنے اچھے پروگرام لا رہے ہیں. یہ ٹاپک کہاں سے لاتے ہیں؟ زندگی میں جو آدمی پہلے مشکل کاٹتا ہے وہ زندگی میں آسان کاٹ لیتا ہے. جس نے آسانی کاٹی ہو وہ بڑھاپے میں جا کے مشکل ہوتی ہے. اس لیے جوانی میں آدمی کو محنت کرنی چاہیے اور تھکانا نہیں چاہیے. آدمی
تو गर्मी के बाद सर्दी, सर्दी के बाद गर्मी आती थी। अल्लाह ताला के निज़ाम में कुदरत है। इसी बहुत तरह बहुत इंसान शुक्रिया में भी इम्तियाज़ साहब कॉल करने के लिए। यू एब्सोल्युटली राइट कि ज़िंदगी सीजन्स की तरह चलती है। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे। मैं जवेरिया से बात को शुरू करूँगी कि चाहे एक घर, एक मोहल्ला छोड़ना हो, स्कूल तब्दील करना हो, या फिर आपके दफ्तर के अंदर कोई नई मैनेजमेंट आ जाए, दीज आर चेंजेस दैट विल इन्वॉल्व सम काइंड ऑफ पेन, सम काइंड ऑफ रीएडजस्टमेंट। तो आप बेहतरीन तरीके से रीएडजस्ट कैसे कर सकते हैं? आज हम बात कर रहे हैं अबाउट पेनफुल चेंजेस, यानी कोई भी चेंज पहले इंसानी फितरत है कि हम उसको रेजिस्ट करते हैं, हमारा एक पेन परसेप्शन होता है, हमें तकलीफ़ होती है। अगर आप एक नॉर्मल चीज़ की भी बात करें ना, कि आपके घर में जहाँ मक्खन रखा होता है उसको उठा के कहीं और रख दें, 2 दिन की ये तकलीफ़ होगी। या बल्कि किसी नई जगह अगर आपने फर्नीचर रीअरेंज कर दिया है, तो क्योंकि आपके जहन को आदत नहीं होगी, तो हो सकता है आप चलते फिरते कुर्सियों से और मेज़ से टकरा रहे हों। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इस एडजस्टमेंट के बाद यू गो इनटू स्मूथ सेलिंग। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं उमैर जालियावाला, लेकिन जो सवाल मैं ब्रेक पे जाने से पहले जवेरिया से कर रही थी, जवेरिया मुझे बताएं कि मैनेजमेंट में जब चेंजेस आती हैं, या तो आपकी हो सकता है कंपनी बाय आउट हो जाए, आपका बॉस तब्दील हो जाए, टीम्स रीस्ट्रक्चर हो जाएं, या कई ऐसे लोग जो शायद आपके साथ आपके लेवल पे थे अब आपसे सीनियर या आपसे जूनियर हो जाएं, आइदर दे आर रिपोर्टिंग टू यू और यू एंड अप रिपोर्टिंग टू देम। ये भी एक पेनफुल चेंज होता है कई लोगों के लिए एब्जॉर्ब करना। क्या कहेंगी, और किस तरह आप यूजुअली एडवाइस करती हैं HR पॉलिसी मेकर्स को कि इस चेंज के साथ लोगों को कैसे लेकर चलें? सबसे पहले तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर पीपल टू एक्सेप्ट चेंज, और अगर हम इसको समझना चाहें तो वो इस वजह से होता है कि लोग चेंज इस वजह से नहीं डरते कि वो अच्छा या बुरा होगा, ये तो बहुत सेकेंडरी थॉट होती है। उनकी जो प्राइमरी थॉट होती है वो ये होती है इट्स अनसर्टन, उनको पता नहीं है कि आगे क्या होता है। तो द बेस्ट एडवाइस दैट आई ट्राई टू गिव द पॉलिसी मेकर्स कि आप उनको उसको एक सक्सेसफुल एक इमेज दिखाएं कि आगे हाउ कैन इट लीड टू, हाउ कैन इट बेनिफिट देम। आप वो इंटरनल बाय इन लें अपने लोगों से। अगर कोई भी चेंज होगा और आपके अपने एम्प्लॉयज़ ही ऑन बोर्ड नहीं होंगे, देन दैट चेंज विल ऑलवेज विल नॉट बी सक्सेसफुल। अच्छा, नॉट ऑल चेंज हैज़ टू बी पेनफुल। उमैर, आपके पास लेके आऊँगी इसी सवाल को कि हो सकता है नया आने वाला बॉस आपके साथ ज़्यादा कोऑपरेटिव हो, ज़्यादा एनेबलिंग एंड ज़्यादा एम्पावरिंग हो, लेकिन हमें उससे पहले अपने जहन में किसी चीज़ को मात देनी पड़ती है टू बी एबल टू सी दोज पॉसिबिलिटीज़। एंड सम पीपल मेक दिस चेंज टू बी इवन मोर डिफ़िकल्ट। यानी हो सकता है आने वाले का रवैया ऐसे हो कि जी मैं आते ही पहले रोप डालूंगा, या जो नया बंदा एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है वो पहले बॉस के पास पहुंच के पिछले बॉस की बुराई करने की कोशिश करे, सो दैट ही और शी बिकम्स द चोजन कॉन्फिडेंट। इस तरह की जो टैक्टिक्स हैं ये काम आती हैं? जी, आप पहले जो आपने बात की ना वहाँ से शुरू करते हैं कि बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। इसीलिए अच्छे बॉसेस, अच्छे इदारे चेंज को प्लान करते हैं कि कैसे ये चेंज लोगों के लिए पेनफुल ना हो, वो इसको इंजॉयबली कर सकें। बड़ा नैरेटिव आ जाता है कि अब किस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। तो आप इसकी मिसाल ऐसे लें कि हम सब देखें डेंटिस्ट के पास जाते हैं, वो बहुत दर्द हमें देता है, लेकिन हम गुजर जाते हैं उस दर्द से क्योंकि हमें पता होता है कि उससे हासिल क्या होना है। तो जैसे पिछले जवाब में भी जवेरिया कह रही थी और आपके सवाल में भी ये बिल्ट इन है कि अगर आपने चेंज को अच्छा बनाना है तो लोगों को पॉजिटिव तस्वीर दिखानी होती है, और इदारे ये काम करते हैं। अच्छे बॉसेस विजन ड्रॉ करते हैं। गुड लीडर नोज द वे, शोज द वे। तो ये शोज द वे में ये शामिल है, उसको कम्युनिकेट करना। और देखें, जब चेंज आता है तो हम सब के अंदर एक सर्वाइवल मोड है, वो जरूर ट्रिगर हो जाता है। और जब वो ट्रिगर होता है तो उसमें हम जो जानते हैं, और आप जानते हैं जो डीप रूटेड जानते हैं, वो ज्यादा करना शुरू हो जाते हैं। जब हमें अपना आप को बचाना होता है तो बचाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। कुछ लोग बॉस के करीब आते हैं, उनकी खुशामद करते हैं, दूसरों की बुराइयां करते हैं ताकि और ज़्यादा रिश्ता। सो कुछ लोग यही तरीका जानते हैं अनफॉर्चुनेटली, लेकिन आप उन्हीं लोगों को बहुत अच्छा देखेंगी दूसरे माहौलों के अंदर और डिफरेंट बॉसेस के साथ। फर्क क्या है? क्योंकि उन जगहों पे साइकोलॉजिकल सेफ्टी होती है। सो ये मेरा जवाब होगा आपके सवाल का। अच्छा जी, अफरा मुझे ये बताएं कि एडल्ट्स तो इसको फिलोसोफाइज कर सकते हैं, हर एक का अपना अपना तरीका होगा। पेनफुल चेंज भी है तो हम अपने अंदर अडेप्टेबिलिटी लेके आते हैं। सबसे ज़्यादा अडेप्टिव छोटे बच्चे होते हैं, लेकिन उनको चेंज के लिए मेंटली, इमोशनली कैसे तैयार किया जाए? मिसाल के तौर पे जैसे मैंने अभी कहा कि बच्चों की कुल दुनिया, उनका
स्कूल, उनके क्लासमेट्स, उनके दोस्त, उनका गली मोहल्ला होते हैं। अगर आप बच्चों के साथ कोई मूव प्लान कर रहे हैं, अगर आप शहर तब्दील कर रहे हैं, मोहल्ला तब्दील कर रहे हैं, मुल्क तब्दील कर रहे हैं, या ना चाहते हुए कोई चेंज आई है, मिसाल के तौर पे आप एक जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे, अब आप अलहदा हो रहे हैं, या खुदा ना खास्ता जो दादा दादी साथ रहते थे उनमें से किसी का इंतकाल हो गया, हाउ डू यू ब्रेस द किड्स टू एक्सेप्ट सच ए चेंज? उनके साथ क्या रवैया रखें, किस तरह उनको इस चेंज के साथ कोप अप करने के लिए हम तैयार करें? सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप उन बच्चों से बात करें कि वो जो चेंज उनकी ज़िंदगी में आया है, उन बच्चों ने उनको किस तरह से परसीव किया है। सही। उनके नज़रिए में ये जो चेंज है, ये व्हाट इज़ दैट चेंज, उन्होंने किस तरह से उसको एक्सपीरियंस किया, इस बारे में बच्चों से बात करें, विच अनफॉर्चुनेटली वी डोंट डू दैट। स्पेशली अगर किसी की फैमिली में डेथ हो गई तो हम बच्चे को कमरे में बंद कर देते हैं, हम बच्चों को दूसरे घरों में भेज देते हैं कि इनके सामने ये चीज़ें ना हो, विच इज़ नॉट फेयर टू द चिल्ड्रन, बिकॉज वो भी हर चीज़ देख रहे हैं, दे आर ऑब्जर्विंग एवरीथिंग दैट्स हैपनिंग अराउंड देम। So talk to the child and उससे पूछें कि how are you feeling about this, क्या सोच आ रही है, किस तरह से आप महसूस करें, ताकि बच्चों को पता हो कि एक चेंज आया है और उसको हमने एक्सेप्ट करना है। बिल्कुल सही। दूसरी चीज़, कोशिश ये करें, अगर हम किसी बच्चे को किसी नए स्कूल में लेके जा रहे हैं, न्यू शहर पे बच्चा जा रहा है, तो उस बच्चे का शिफ्ट चेंज करना है आपने, कि इंस्टेड ऑफ थिंकिंग अबाउट कि आपने क्या खोया है, लेट्स टॉक अबाउट व्हाट आर यू गेनिंग, क्या न्यू अपॉर्चुनिटीज़ है जो आपको इस स्कूल में मिलेंगी। उस स्कूल में स्विमिंग पूल नहीं था, लेकिन इस स्कूल में आपको उन्होंने स्विमिंग पूल भी दे दिया है। अब रोबोटिक्स भी आ गई आपकी स्कूल में जो उसमें नहीं था। सो यू हैव टू इन्फॉर्म द चाइल्ड देयर विल बी न्यू एक्सपीरियंसेस व्हिच यू विल एंजॉय। बिल्कुल सही। और साथ साथ अगर बच्चा अपने पुराने मोहल्ले को, शहर को, दोस्तों को मिस कर रहा है, अगर आपके बस में है तो क्या उनसे कांटेक्ट रखना चाहिए? ये बड़ा सवाल होता है लोगों के जहन में कि भाई विल इट मेक एडजस्टमेंट इवन टफर फॉर द चाइल्ड, कि अगर वो पुराने दोस्तों से मेल मिलाप रखेगा, वहाँ से उससे फॉर एग्जांपल हो सकता है ऑनलाइन या फ़ोन पे उनसे गुफ्तगू करे, या आप उनको बिल्कुल ही क्लीन नया स्टार्ट दें? इस पर क्या कहेंगी अफरा? बिल्कुल, लेट द चाइल्ड टॉक टू देयर ओल्ड फ्रेंड्स। अगर आप बच्चों को अपने पुराने फ्रेंड से, पुराने लोगों से या पुरानी जगहों से बिल्कुल ही कट ऑफ कर देंगे, फिर जब वो अडल्ट होगा, जब वो बड़ा होगा, देन आप एक बिहेवियर उसमें भी नोट करेंगे कि वो ही विल नॉट नो हाउ टू टॉक टू द ओल्ड फ्रेंड्स और ओल्ड कोलीग्स, क्योंकि उसका शुरू से माइंडसेट यही रहा है कि वंस यू आर आउट ऑफ द प्लेस तो वो रिश्ते या वो लोग भी आपके लिए मायने नहीं रखते। बच्चों को उनसे बातचीत करने दें और उनको एक्सेप्ट भी करवाएं चेंज। एंड दैट इज हाउ यू मेक लास्टिंग बॉन्ड्स एंड लास्टिंग फ्रेंडशिप्स। यानी अगर ये ज़रूरी नहीं है आज के ज़माने में अगर आप शहर तब्दील कर रहे हैं, मोहल्ला तब्दील कर लें, तो आपको पिछले लोगों को या पुराने दोस्तों को छोड़कर उनसे कतई ताल्लुक़ होना है। एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सलाम मलिक राशिद बोल रहा हूँ। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। राशिद साहब क्या कहेंगे? मेहमानों को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। यहीं से आगाज करता हूँ मैं कि एक कॉल पे लंबा होल्ड भी पेनफुल होता है, लेकिन बंदे को पता है कि इवेंचुअली तो कॉल थ्रू होगी, तो बंदा साथ में बैठा रहता है। बात ये है कि तकलीफ जो है ना इंसान को सिखाती हैं, उसी से बंदा बनता है। देखें, तकलीफ बाई चॉइस कभी भी नहीं होती, कुदरत आपके लिए चूज करती है, क्योंकि खुशी में बहुत कम लोग सीखते हैं, क्योंकि ये जो तकलीफ है ये इंसान को बनाती है। वो खुशी से तो बंदा फिर इतना मुआशरे से सीख भी नहीं सकता। और मैं ये समझता हूँ कि जो बंदा पेनफुल टाइम गुजार रहा है, मुश्किल वक्त गुजार रहा है, और जो खुशी में है, राहत में है, दोनों की कंडीशन ऐसे है कि जैसे रात कुछ सो के गुजार रहा है, कुछ जाग के गुजार रहा है। जागने वाले की रात लंबी हो जाती है, लेकिन सूरज दोनों के लिए तुलू होना है। अच्छा, यहाँ पे ये बड़ा अहम है राशिद साहब कि अगर कोई तकलीफ से गुजर रहा है तो हम अगर उसके दोस्त हैं, हमदर्द हैं, हम उसकी दिलजोई कैसे करें? एंड आई वांटेड टू ब्रिंग दिस बिकॉज कई दफ़ा हम दूसरे की बात सुनते नहीं हैं, हम उसको कहते हैं नहीं इट्स ओके, जस्ट गेट ओवर इट, अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाओ, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। जो शख्स किसी भी तरह के पेनफुल चेंज से गुजर रहा है, एज अ फ्रेंड हमें उसकी कैसे उसके साथ इजहार हमदर्दी करना चाहिए? उसके लिए तो ज़रूरी यही है कि अगर आप उसको एक्सपीरियंस किया हुआ है आपने ऐसे मुश्किल वक्त जो हार्डशिप्स होती हैं, और आप उसका मजा ही फिर है अच्छे वक्त का, ये आपको समझाना चाहिए। क्योंकि जब बंदा तकलीफ में होता है ना, वो उसे
کوئی نہ کوئی شولڈر چاہیے ہوتا ہے اور وہ بار بار چاہیے ہوتا ہے, کیونکہ جب بھی کوئی بندہ تسلی دیتا ہے یا اسے سمجھاتا ہے وہ تھوڑی دیر بعد پھر وہ بیچارہ دوبارہ اس کنڈیشن میں آ جاتا ہے, اس وقت پھر اسے ایک شولڈر چاہیے ہوتا ہے کیونکہ وہ پین کو پروسیس کر رہا ہوتا ہے, اور جس طرح ہم اردو میں کہتے ہیں کہ جی ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ہوتا ہے. آپ ہو سکتا ہے فوری طور پہ اس کے مسئلے کا حل نہ تلاش کر سکے, لیکن آپ کا ہونا ہی کسی کی ہمت کو بڑھا سکتا ہے. ایک بات اور کروں گا میں. ہیلو جی فرمائیے. دیکھیں بڑی کامن سی چیز ہے, اور خیر جب بندہ ہم لوگ کالج کے ٹائم پہ ہوتے ہیں تو اس وقت تو ہر بندہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ اس کو ایکسپیرینس کریں, کہ جیسے یہ رزلٹ ہے کہ لو آلویز لیڈس ٹو پین, لیکن پھر بھی پروانے بیچارے جا رہے ہوتے ہیں یا مر رہے ہوتے ہیں شمع کے نزدیک جا کے. تکلیف پینفل ضرور ہوتی ہے, لیکن بندہ کہتا ہے ایکسپیرینس ضرور کرتی ہے. اچھا ویسے میں نے آج سوچا تھا ہم بہت زیادہ ریلیشن شپ ریلیٹڈ ایگزامپلس دے رہے ہوتے ہیں, زمانے میں اور بھی دکھ ہیں جی محبت کے سوا, ہم ذرا آج اس پہ فوکس کرنا چاہ رہے تھے. بٹ تھینک یو فار برنگنگ دیٹ ان, کہ کسی بھی چیز جو زندگی میں ورتھ ہے کہ آپ اس کے لیے محنت کریں, اس کے لیے تگ و دو کریں, وہاں یہ رسک ضرور ہوتا ہے کہ آپ اس میں فیل کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے جی, واپس آ کے ایک اور پینفل حقیقت, لوگوں کے کاروبار ختم ہو جاتے ہیں, لوگوں کے کانٹریکٹس رینیو نہیں ہوتے, ان کی جابز ختم ہو سکتی ہیں, وہ مالی مشکلات میں پڑ سکتے ہیں. حالات بڑی تیزی سے تبدیل ہوئے ہیں گزشتہ 2-3 سالوں میں کئی لوگوں کے لیے. جب آپ اس طرح کی معاشی بہت ہی پینفل تکلیف سے اور تبدیلی سے گزر رہے ہوں, تب کیا کرنا چاہیے؟ آپ کے ارد گرد دوستوں کا, رشتہ داروں کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ اچھا جی, ہم بات کر رہے تھے پینفل چینجز کے حوالے سے, اور سب سے زیادہ تکلیف دہ چینج ہوتا ہے کہ آپ کا کام, آپ کی نوکری, آپ کی شناخت اگر تبدیل ہو جائے, اور خاص طور پہ اف یو ڈنٹ سی اٹ کمنگ. کئی لوگ یا تو اچھی سی جاب سیکیور کر لیتے ہیں اور اس کے بعد استعفیٰ دے کر جاتے ہیں, لیکن یک اگر آپ کی کسی غلطی کے بغیر آپ کا رول ختم ہو جائے اینڈ یو فائنڈ یور سیلف بٹوین جابس, یہ ایک ایسا چینج ہے کہ کوئی بھی تیار نہیں ہوتا. ایسے چینج کی صورتحال میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ لیٹس ٹاک اباؤٹ دیٹ. سب سے پہلے عمیر, کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ سڈنلی یو فائنڈ یور سیلف بٹوین جابس اینڈ یو ہیو بلز ٹو پے. ہو سکتا ہے آپ کی کچھ سیونگز ہو, انویسٹمنٹس ہو, فائنینشیل ویلنس ہے, لیکن یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہوتا ہے لوگوں کے لیے. یا اکثر نہیں بھی ہوتی. اگر اف یو ہیو اے اسٹیبل جاب, اگر آپ ایک فائنینشیل رن رکھتے ہوئے آئے ہیں تو آپ کی ایک ایکسپیکٹیشن بن جاتی ہے کہ میں ماہانہ اتنا بنا لوں گا, اتنا آ جائے گا. اور اگر آپ کی جاب ختم ہو جائے, اگر تو اچھے ادارے میں ہوتی ہے سدرا, تو یو آر لکڈ آفٹر. پھر آپ کو ادارہ لیٹ گو بھی کرتا ہے تو آپ کو 2-3 سال, نمبر آف ایئرس جتنے آپ نے لگائے ہوتے ہیں, ایکچولی اس کی بیسس پہ آپ کو ایک پیکیج آفر کرتا ہے, اینڈ یو واک آؤٹ ود منی, جو کہ اچھے انداز میں بہت سارے لوگ یوٹیلائز کر لیتے ہیں, کسی بزنس میں لگا دیتے ہیں, اینڈ دے آر ایبل ٹو میک ڈو. لیکن بہت سارے لوگوں کے پاس یہ پریویلیج نہیں ہوتا. وہاں سب سے پہلے تو یہ کہ آپ نے اپنے آپ کو ذہنی طور پہ نہیں گرنے دینا, کیونکہ اکثر ایسی جاب جب جاتی ہے تو جیسے آپ نے کہا شناخت چلی جاتی ہے, بڑی ایسوسیشن ہوتی ہے کسی ادارے کے ساتھ, ایک جاب پروفائل ہوتی ہے, شاید اب وہ جاب ریلیونٹ نہیں رہی, اس جاب کی ضرورت نہیں رہی, تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کی ضرورت نہیں رہی. تو آپ کو اپنے آپ کو یہ یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ یہ کام بھی آپ نے سیکھا تھا, اس کا تجربہ حاصل کیا تھا, اور یہ ضائع نہیں ہوا. اسی پہ اب آپ کو اپنے آپ کو اپ اسکل کرنے کی ضرورت ہے یا کراس اسکل کرنے کی ضرورت ہے, اور آپ نے بے شمار اپنے سوشل ایکسپیرینسز جو حاصل کیے وہ سارے یوزفل ہوں گے. تو جلدی سے اپنا مستقبل کا پلان بنائیں. اگر آپ نے آگے جاب کرنی ہے تو اپلائی کرنا شروع کریں, ایک جگہ نہیں, 5 جگہ نہیں, 10 جگہ نہیں, 100 جگہ. اس کے اندر جو آپ کو فلیکسیبلٹی, جو انرجی, جو اسٹرینتھ چاہیے, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بڑا اہم ہے کہ آپ اپنے سپورٹ گروپ کے ساتھ بڑی آنیسٹ کانورزیشنز کریں. دیکھیں اگر آپ کے پاس پیسے کم ہیں, آپ کو ایک اچھا ہینڈ شیک ملا بھی ہے, لیکن اگر آپ کی پریزنٹ لائف سچویشن یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ کے لائف سٹائل میں تبدیلی آئے, تو یہ باتیں کرنی بڑی اہم ہے. جویریہ, اکثر لوگ یہ بات اپنے اسپاؤس سے, اپنے بچوں سے نہیں کر پاتے کہ بیٹا ابھی اگر فائنینشیل مشکل آئی ہے تو ہمیں کچھ عرصے کے لیے ایکسپینسز پہ کٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا. آپ کے خیال میں یہ پینفل چینجز کیسے کمیونیکیٹ کرنے چاہیے, خاص طور پہ اپنے لو ونس کو؟ سب سے پہلے چیز جو میں نے آبزرو کی ہے, ہم اکثر اپنے آپ کو بالکل آئسولیٹ کر لیتے ہیں. ہم لوگوں سے ڈسکس نہیں کرنا چاہتے, بیکاز اگین اٹس اے ویری پینفل تھنگ ٹو ڈسکس. تو یہ چیز بہت ضروری ہے کہ اپنے ارد گرد ایک اسٹرانگ سپورٹ سسٹم کو ہم بلڈ کریں. اور ہو ایلس از بیٹر دین دیٹ کہ آپ کے اسپاؤس ہوں, آپ کے بچے ہوں, آپ کے پیرنٹس ہو. سو ٹیک دیم, میک دیم یور کانفیڈنٹ. آپ ان سے بات کریں, اچھی طریقے سے ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کریں, اینڈ
کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو اگر آپ اس کی اف یو ڈونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ اس کو سالو کر سکتے ہیں ہر چیز کو. سو جسٹ ہیو اے ورڈ ود دیم, ہیو اے ورڈ ود یور فیملی, لیٹ دیم نو, اینڈ آئی ایم پریٹی شیور اینڈ اٹ ہیپنس. لوگ جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. ایبسلیوٹلی. افرا آپ کے پاس آنا چاہوں گی, جب ہم پینفل چینجز کی بات کر رہے ہیں, سم ٹائمز وی پروجیکٹ اے ہول لائف, یعنی ہم سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی ایسی ہوگی, وی آر گوئنگ ٹو میٹ دا لو آف آر لائف, ویل گیٹ میرڈ, ہمارا اپنا گھر ہوگا, سرٹن لائف اسٹائل ہوگا. اس میں کوئی بھی چیز اگر ایک ایسی انہونی چیز ہو جائے جس کو آپ نے کبھی امیجن نہیں کیا تھا, مثال کے طور پہ there are lots and lots of people who are trying to have a family, اور ایک امید ہوتی ہے کہ اچھا جی نیچرلی نہیں ہو رہا, چلیں مدد درکار ہے, ہم IVF کی طرف جاتے ہیں, کنسلٹ کرتے ہیں. لیکن جب اس میں ایک ایبسولوٹزم آتی ہے, جب آپ کو کئی مشوروں کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو شاید اولاد کی نعمت سے نہیں نوازنا ہے اور اس کی چانسز بہت کم ہیں, یہ بھی ایک ایسا چینج ہے, یہ بھی ایک ایسا انکشاف ہے جس کو کئی لوگ نہ پروسیس کر پاتے ہیں, نہ ایکسیپٹ کر پاتے ہیں. آپ کا مشورہ کیا ہوتا ہے؟ جی, اٹس ویری ہیلدی ٹو ہیو اے فیوچر پلان. یہ ایک بڑا پازیٹیو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنا فیوچر سارا پلان آؤٹ کیا ہوا ہے, بٹ وہاں پہ ہمیشہ گنجائش رکھنی چاہیے کہ ان کیس اف تھنگس ڈڈنٹ ورک آؤٹ دا وے آئی ہیو پلانڈ, پھر میں نے کیا کرنا ہے. پلان, ہر چیز کا پلان بھی ہم نے اپنے ساتھ رکھنا ہے, سو دیٹ وی آر ایبل ٹو ایڈجسٹ اکارڈنگلی. اب یہاں پہ جو لوگ کہتے ہیں کہ آئی مسٹ ہیو اے فیملی, آئی مسٹ ہیو اے بیبی, آئی مسٹ ہیو اے جاب ایٹ دس پلیس, یہ جو مسٹ اور آلویز اور شوڈ جیسے ورڈز ہیں نا, یہ دراصل ہمارے لیے پرابلم کریٹ کرتے ہیں, بیکاز ہم اپنے آپ کو باؤنڈ کر لیتے ہیں کہ یہ تو ہوگا ہی کیونکہ ہم نے یہ پلان آؤٹ کیا ہے, اور اگر یہ نہیں ہو رہا دین وی گیٹ, ہمیں انزائٹی شروع ہو جاتی ہے, ہم اسٹریس میں آ جاتے ہیں, ہمیں ڈپریشن ہو جاتا ہے. وائی؟ بیکاز تھنگز آر ناٹ گوئنگ اکارڈنگ ٹو مائی پلان اینڈ آئی ڈونٹ ہیو اینی پلان بی. تو the advice that I would give is always have a plan B, and ہمیشہ جو آپ اپنا کمفرٹ زون سے باہر نکلیں, اپنے کمفرٹ زون میں رہ کے ہی ہم ہمیشہ اپنا فیوچر پلان آؤٹ کرتے ہیں. اچھا, لیکن افرا اسپیسیفکلی آن دس ایشو میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا اور لوگوں کو کاؤنسل کریں, کیونکہ دیکھیں ایک تو ہے کہ ٹھیک ہے آپ کو شفٹنگ گیئرز میں وقت لگے گا. میں نے ایک پینفل کانورزیشن کا ایک ایکسرپٹ دیکھا آن لائن, اور وہ وائرل ہوا ہوا ہے اس وقت, سو آئی ایم شیور اے لاٹ آف پیپل ہیو واچڈ اٹ. متیرا کے شو کے اوپر ایک ٹک ٹاکر کپل آیا, اینڈ دا ہسبینڈ واز ویری انسینسٹیولی ٹاکنگ اباؤٹ دا فیکٹ کہ جی ہمارا مس کیریج ہوا اور وی لاسٹ اے چائلڈ, اور اس کے بعد میری بیوی ڈپریشن میں چلی گئی, اور اس کو میں نے بہت کاؤنسل کرنے کی کوشش کی. آخر میں نے اس سے کہا کہ جی مجھے بالکل لڑکیوں کی کمی نہیں ہے, اور اگر تم نے ایسے ہی کنٹینیو کرنا ہے تو پھر آئی ایم گوئنگ ٹو لیٹ یو گو. اینڈ دس واز ویری ڈیفیکلٹ ٹو سٹ تھرو ایز اے وومن. لیکن یہ کہانی گھر گھر کی ہے, یعنی اگر آپ دیکھیں کہ اے وومن از ناٹ ایون گیون دس اسپیس to go through grief and mourn a miscarriage, اور اس وقت اس کو بڑی ہم تیزی سے کہتے ہیں کہ جی اللہ کی دین ہے, ہو جائے گا, فلانا ہوگا. لیکن یہ ایک ایسا پینفل چینج ہے جب آپ انتظار کر رہے ہیں, آپ شاپنگ کر رہے ہیں, آپ شاید نرسری سجا رہے ہیں, اینڈ سڈنلی دیٹ بیبی دیٹ یو ور پلاننگ فار از نو مور. تو کیا کرے اس وقت, اور اس وقت آپ لوگوں کو کیسے کاؤنسل کرتی ہیں اس پینفل چینج سے گزرنے کے لیے؟ دیکھیے, ایک ہماری چاہت ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کی چاہت ہے. جی, ہونا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی چاہت. ہم یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ ایٹ دی اینڈ وٹ ایور از ہیپننگ وہ اللہ تعالیٰ کی ول سے ہی ہو رہا ہے. تو ہاؤ کین آئی بلیم یو اور دی ادر پرسن فار دس مس ہیپ؟ اٹس ویری ایزی ٹو بلیم اے وومن فار اے مس کیریج, بٹ وی ڈونٹ نو کہ اس کے پیچھے کیا ریزنز ہیں. کیا وہ صرف بایولوجیکل ریزنز ہی ہیں جس کی وجہ سے مس کیریج ہوا ہے؟ دیر کوڈ بی اے پاسبلٹی کہ ہسبینڈ کی وجہ سے کوئی اسٹریس اس کو ملا ہو, یا ہسبینڈ کی وجہ سے کچھ چیزیں اس کی پوری نہ ہو رہی ہوں جس کی وجہ سے شی اینڈ اپ ان دس پوزیشن. اٹس امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہمیں یہاں پہ بلیم گیم نہیں کھیلنا, اور ہم نے سولوشن کی طرف آنا ہے. جب بھی لائف میں کوئی بری چیز ہوتی ہے, دیٹس دا موسٹ امپورٹنٹ ٹائم جہاں پہ آپ کا پارٹنر اور آپ کے لوڈ ونس کو دکھانا ہے کہ وی آر ود یو. اچھے ٹائم پہ دیکھیے ہر کوئی آپ کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن برے ٹائم پہ آپ کا پارٹنر ہی اگر آپ کے ساتھ نہیں ہے تو پھر وہ تو جو
मैरिज का जो कॉन्सेप्ट है, जो शादी आप कर रहे हैं अपने पार्टनर से, वो इसीलिए करें कि वो आपके अच्छे वक्त में भी साथ होगा और बुरे वक्त में भी साथ। अच्छा, और ख़ास तौर पे आपकी बात को पिक करते हुए यहाँ ये ज़रूर कहूँगी कि देखिए, जब भी कोई पेनफुल चेंज आती है, कोई हेल्थ क्राइसिस आया है, कोई जॉब क्राइसिस आया है, आपका पार्टनर या वो शख्स जिसकी ज़िंदगी में ये पेनफुल चेंज आया, वो बहुत वल्नरेबल फील कर रहा है, तो वो टर्न अप करता है अपने ही पार्टनर की तरफ उस वक्त सपोर्ट के लिए। तो अगर दुनिया ऑलरेडी उसको पंच कर रही है, उसको ब्लेम कर रही है, आपने अपने पार्टनर की ढाल बनना है। और उस वक्त आप अगर उस ब्लेम गेम में शामिल हो जाएंगे कि हाँ जी, ये तो था ही निखट्टू, तभी इसकी जॉब ख़त्म हुई है, या ये थी ही लापरवाही, इसकी वजह से मिसकैरेज हुआ है, देन यू आर नॉट टेकिंग थिंग्स एनीवे। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ उमैर मौजूद थे, जवेरिया एंड अफरा। देयर सेवरल पेनफुल चेंजेस, प्लीज ट्राई टू गो थ्रू देम ग्रेसफुली। अल्लाह ताला आपको हिम्मत, ताकत और एक अच्छा सपोर्ट ग्रुप, मुखलिस दोस्त दे, ताकि आप किसी भी मुश्किल का सामना कर सकें। और सबसे बड़ा दोस्त और मददगार रब ताला की ज़ात है। तो अगर आपके साथ कोई ना भी हो, इस यकीन के साथ आगे बढ़िए कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ लेके आएंगे। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, कल आपसे मुलाकात होती है। खुदा हाफ़िज़।